पुरस्कारियत और तजस्सुस से भरपूर सच्ची कहानी। कुछ लोग अंधे एतकाद के हाथों बेवकूफ़ बनकर जल्दबाजी में कुछ ऐसे फैसले कर लेते हैं जिनके नतायज पर फिर उनके हाथ सिवाय पछताने के कुछ नहीं बचता। अंधे अकायद के डसे हुए अफराद के लिए एक ताज़ियाना इबरत। कहानी शाहदौला के चूहे। हमारे यहाँ मन्नत के दो तरीके राइज हैं, एक मन्नत शरई और दूसरा मन्नत उर्फ़ी। मन्नत शरई ये है कि अल्लाह के लिए कोई चीज़ अपने ज़िम्मे लाजिम कर लेना, मगर इसकी भी कुछ शराइत हैं। अगर वो पाई जाएं तो मन्नत को पूरा करना वाजिब हो जाता है, और अगर उसके बरखिलाफ़ करें तो ना करने वाले के ज़िम्मे गुनाह लाजिम हो जाता है। उस गुनाह की नहूसत से अगर कोई मुसीबत आन पड़े तो कोई बईद नहीं। दूसरी मन्नत उर्फ़ी ये है कि लोग ये नज़र मानते हैं कि अगर मेरा फ़लाँ काम हो जाएगा तो मैं फ़लाँ बुज़ुर्ग के मज़ार शरीफ पर जाकर चादर चढ़ाऊँगा या हाज़िरी दूँगा। इस मन्नत को पूरा करना वाजिब नहीं, मगर बेहतर तसव्वुर किया जाता है। अक्सर देखा गया है कि औरतें बहुत ज़्यादा मन्नतें मानती हैं, जिसमें कुछ मन्नतें जिनमें मस्जिद में चिराग जलाना या फ़लाँ बुज़ुर्ग के मज़ार पर बिला नागा हाज़िरी देना, 11वीं की नज़रो न्याज दिलाना, हज़रत जलाल बुखारी का कूंडा करने या मुहर्रम की न्याज या शरबत की सबील लगाना या फिर मिलाद शरीफ की मन्नत मानना वगैरह, ये सब ठीक है, मगर इसमें भी कोई ऐसी बात जो शरई तौर पर दुरुस्त ना हो तो उसके करने वाले को बजाय सवाब हासिल करने के वो अपने हिस्से में गुनाह समेट लेता है। इन्हीं मन्नतों में एक और मन्नत बेऔलाद जोड़ों का दौले शाह के दरबार पर जाकर मांगना भी है। इस मन्नत को ज़्यादातर बेऔलाद औरतें मानने में पेश रहती हैं। इस मन्नत में ये मनवाया जाता है कि अगर कोई बेऔलाद खातून दौले शाह के दरबार पर आकर ये मन्नत माने कि अगर उसके वसीले से खुदा ने उसे औलाद से नवाजा तो वो अपना पहला बच्चा, खा वो बेटा हो या बेटी, उस दौले शाह के दरबार पर छोड़ देगी और दोबारा कभी उस बच्चे पर अपना हक नहीं जताएगी। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अक्सर लोगों ने ऐसे बेशुमार बच्चे और अक्सर बड़े भी मुख्तलिफ शहरों और गली मोहल्लों में फिरते हुए देखे होंगे जो भीख मांग रहे होते हैं। उनके सर और मुंह उनकी जिसामत से कदरे छोटे होते हैं। उर्फ़ आम में उन्हें ही दौले शाह के चूहे कहकर पुकारा जाता है। सैयद कबीरुद्दीन शाह का मज़ार गुजरात शहर के दरमियान वाक़ है। उसकी वजह शोहरत उस मज़ार पर पाए जाने वाले मासूम और इंतहाई मज़लूम इंसान हैं जो आपको दरबार के इर्द गिर्द और गुजरात शहर में भीख मांगते दिखाई देंगे। वो ज़हनी तौर पर इंतहाई पसमानदा होते हैं, जिनकी सोचने समझने की सलाहियतें अक्सर ख़त्म हो चुकी होती हैं। वो बेज़रर होते हैं। दौले शाह के चूहे ना सवाल कर सकते हैं, ना ही कोई जवाब दे सकते हैं। वो ज़हनी तौर पर मफलूज होते हैं। बेऔलाद जोड़े उन्हें मन्नत मांगने के बाद और मन्नत के पूरे होने के बाद अपनी पहली औलाद होने के नाते यहाँ छोड़ जाते हैं, और रिवायात के मुताबिक मन्नत मांगने के बाद पहली औलाद हूबहू एक चूहे की शक्ल की मुशाबत होती है, मगर फिर बाद में उनकी तमाम औलादें बिल्कुल दुरुस्त पैदा होती हैं। ये सब कमज़ोर अकीदा के लोगों की बयान की गई रिवायात हैं, जिनका हकीकत से तो दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं, बल्कि ये सब तो कुदरत के हाथ में होता है कि किसे किस तरह का बनाकर इस दुनिया में भेज दे। हम अक्सर अपनी ज़िंदगी में बेशुमार ऐसे इंसानों या हैवानों को देखते हैं जो एक नज़र में तो हमें काफ़ी अजीब दिखाई देते हैं और हमें उनमें कहीं ना कहीं कोई खामी या कमी महसूस होती है, और ये दौले शाह के चूहे भी शायद किसी मौरूसी बीमारी वगैरह का नतीजा हो सकते हैं, मगर इन्हें ख़ास तौर पर गुजरात के इस दरबार से मंसूब किया जाता है। तमहीद बांधने का मकसद कारीन कराम को पसे मंज़र से आगाही दिलाना ज़रूरी था, ताकि कहानी सुनने के वक्त उनके जहन में सारा पसे मंज़र घूमता रहे। आज की कहानी एक ऐसी औरत पर मबनी है जिसने दौले शाह के दरबार पर जाकर अपनी गोद हरी होने की दुआ मांगी थी, और उस दुआ के सिले में उसे क्या मिला, उस औरत के साथ क्या हुआ, आइए कहानी सुनिए। भाग भरी का ताल्लुक सिंध के एक गांव ठरी मीरवा से था जो खैरपुर में वाक़ है। उसका कज़न मंजूर अहमद उसी गांव के एक मामूली से ज़िम्मेदार का बेटा था, जिसने मैट्रिक तक तालीम हासिल करके कराची के कॉलेज में दाखिला ले लिया था और साथ साथ पार्ट टाइम नौकरी करके अपनी तालीम और अपना माहाना ख़र्चा भी अपने ज़िम्मे ले लिया था।
اس کی اس جاب کی وجہ سے اس کے والدین پر اس کے تعلیمی اخراجات کا بوجھ نہیں پڑا تھا، اسی لیے والدین تو خوش تھے کہ ان کا بیٹا کراچی میں ایک اچھے کالج میں زیر تعلیم تھا۔ بھاگ بھری منظور کے چچا علی نواز کی بیٹی تھی۔ قسمت نے دونوں گھروں کے ساتھ ایک عجیب کھیل کھیلا تھا۔ دونوں گھروں میں منظور اور بھاگ بھری اپنے والدین کے اکلوتے تھے۔ منظور کو تعلیم حاصل کرنے کا بے حد شوق تھا اور اپنے اسی شوق کی خاطر اس نے گاؤں سے میٹرک کرتے ہی کراچی جانے کی ٹھانی اور اس وقت وہاں ایک اچھے کالج میں کامرس کی تعلیم حاصل کر رہا تھا، جبکہ بھاگ بھری نے صرف میٹرک تک تعلیم حاصل کی تھی۔ پھر اس کے والدین نے لڑکی ذات کو دیکھتے ہوئے اسے گھر پر بٹھا لیا تھا، مگر پڑھائی کے بعد بھاگ بھری نے گھر کے سارے کام کاج سیکھ لیے تھے، جن میں کھانا بنانا بھی شامل تھا۔ اس کے ہاتھ میں اتنی لذت تھی کہ اس کے ہاتھ کے پکے کھانے کے لیے اکثر رشتہ دار ان کے گھر آنے کے بہانے تلاش کیا کرتے تھے۔ منظور اور بھاگ بھری دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے، اسی لیے وہ اکثر اکٹھے ایک دوسرے کے گھر میں آتے جاتے اور اکثر ہی مختلف موضوعات پر ان کی گفتگو ہوتی رہتی۔ ان دونوں کے گھر والوں کو بھی ان کی پسندیدگی کے متعلق علم تھا اور پھر باہمی رضامندی سے دونوں گھرانوں نے یہ فیصلہ کیا کہ منظور کے نوکری پر لگتے ہی اس کی شادی بھاگ بھری سے کروا دیں گے۔ ان کے اس فیصلے پر دونوں ہی بہت خوش تھے۔ بھاگ بھری سے شادی کرنے کا خواب منظور تو بہت پہلے دیکھ چکا تھا اور اسی خواب کو پورا کرنے کے لیے وہ مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے کراچی چلا گیا تھا، مگر روزانہ ہی فراغت پاتے ہی وہ 5-6 منٹ کے لیے بھاگ بھری سے فون پر ضرور بات کرتا۔ چونکہ ٹیکنالوجی کا دور ہے، اسی لیے اب تو موبائل کیا بلکہ ضروریات زندگی کی ہر شے گاؤں میں بھی موجود ہے۔ بھاگ بھری بھی روزانہ سارے کاموں سے فارغ ہونے کے بعد بڑی بے چینی سے منظور کے فون کا انتظار کرتی اور جب موبائل کی بیل بجتی تو جیسے اسے ایک انجانی سی خوشی مل جاتی، اس کا چہرہ خوشی سے تمتمانے لگتا۔ گھر کے تمام افراد اس کی اس حالت پر زیر لب مسکراتے رہتے تھے اور وہ دونوں کے اس پاکیزہ پیار سے بہت مطمئن تھے۔ وقت تو کسی کے لیے نہیں ٹھہرتا اور اپنی دھن میں آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ یوں ہی شب و روز گزرتے رہے۔ منظور اپنی تعلیم مکمل کر کے واپس اپنے گاؤں لوٹ آیا تھا۔ اس نے اچھے نمبروں سے BCom پاس کر کے ایک بینک میں نوکری حاصل کر لی تھی۔ اس کی بینک کے انتظامیہ کے مطابق اسے 15 دن کے بعد نوکری جوائن کرنا تھی اور اس وقفے کو غنیمت سمجھتے ہوئے منظور فوراً اپنے گاؤں پہنچ گیا۔ اسے اس طرح کامیاب واپس لوٹتے دیکھ کر اس کے تو والدین پھولے نہیں سما رہے تھے اور بھاگ بھری کے تو جیسے پاؤں زمین پر نہیں ٹکتے تھے۔ وہ اس کی آمد کا سنتے ہی فوراً اپنے گھر والوں کے ساتھ منظور کے گھر پہنچ گئی۔ پھر گھر والوں سے سلام دعا کرنے کے بعد ان دونوں کو کچھ علیحدہ بات چیت کرنے کا موقع مل ہی گیا اور دونوں اس وقت چھت پر موجود تھے۔ کیسی ہو تم؟ منظور نے اس سے پوچھا۔ تمہارے سامنے ہی ہوں، خود دیکھ لو کیسی ہوں۔ پتہ ہے میں نے تمہاری واپسی کا بڑی بے چینی سے انتظار کیا ہے کہ کب تم شہر سے پڑھ کر واپس گاؤں آؤ گے اور ہم اکٹھے بیٹھ کر ڈھیر ساری باتیں کریں گے۔ بھاگ بھری نے قدرے شرماتے ہوئے اس کی بات کا جواب دیا۔ حالانکہ ان دونوں میں بہت بے تکلفی تھی، مگر شاید اتنے عرصے بعد وہ دونوں یوں تنہائی میں مل رہے تھے، اسی لیے ایک فطری شرم و حیا مانے تھی۔ سچ کہتی ہو تم، میں نے بھی ہر پل تمہیں یاد کیا ہے